हुकूमत की मुसलसल मेहनत और मौसर पॉलिसीज़ के बायस मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम मिला। आइंदा बजट में मज़ीद सहूलियात फराहम की जाएंगी। अब तेज़ तर मुआशी तरक्की के हुसूल के लिए इक़दामात जारी रखे जाएंगे। वज़ीर आज़म की मुल्क भर के चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की आला क़यादत के वफ़द से मुलाकात में गुफ्तगू। आइंदा वफाकी बजट सनती तरक्की, बरामदात में इजाफे और मईशत की मजमूई सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने FBR को हिदायत दी कि 15 जून तक टैक्स रिफंड के तमाम ज़ेर इल्तवा केसेस निपटाए जाएं ताकि कारोबारी बरादरी को दरपेश मुश्किलात का अजाला हो सके। बरामदात पर मबनी मुआशी तरक्की हुकूमत का बुनियादी मिशन है। वफाकी हुकूमत हो, हमने सिर्फ और सिर्फ फ्री एंड फेयर इलेक्शन का मुतालबा किया, न्यूट्रलिटी का मुतालबा किया। कल भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मुतालबा था कि साफ और शफाफ इलेक्शंस हो। आज भी मेरा मुतालबा है कि गिलगित बल्तिस्तान में साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाया जाए। उम्मीद है इस बार कोई सीट चोरी नहीं होगी। फॉर्म 45 का बंदोबस्त अवाम करें, फॉर्म 47 का मैं कर लूँगा। इस्लामाबाद समझता है कि सब कुछ उनके मातहत है, लेकिन ऐसा नहीं है। चाहता हूँ गिलगित बल्तिस्तान का फैसला इस्लामाबाद में बैठा बाबू नहीं, आप करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का शिगर में जलसे से खिताब। कहा, इस्लामाबाद से जो फैसले होते हैं नुकसान आप भुगतते हैं। कहते हैं वफाक कंगाल हो चुका है, फंड्स और वसाइल नहीं तो ऐसी वजारत रखने का क्या फ़ायदा। गवादर और कराची को भी इस्लामाबाद से चलवाना चाहते हैं। पाकिस्तान एटमी कुव्वत बनकर आज दुनिया के सामने मजबूत होकर खड़ा है। अमेरिका इजराइल ने ईरान की क़यादत और निहत्ते बच्चों को शहीद किया। पीपल्स पार्टी अमन पसंद जमात थी और है। Continuation of the strategic dialogue demonstrates our shared resolve to impart greater momentum to Pakistan-EU relations and to shape forward-looking partnership. We have, a great relationship with EU. There's a great history. Pakistan sees considerable untapped potential in our cooperation. And we have, a number of areas where, we can work together. पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान शराकत दारी को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से यूरोपीय यूनियन की आला नुमाइंदा काया कैलस की मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात के मुस्बत फ़रोग़ पर इत्मीनान का इजहार। इलाक़ाई व आलमी सूरत हाल पर भी तबादला ख़याल हुआ। इस्लामाबाद में पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान 8वें स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात हुए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने खिताब करते हुए कहा, आलमी और इलाक़ाई उमूर, पाकिस्तान भारत जंग और अमरीका ईरान तनाज़ा पर राब्ता रहा। यूरोपीय यूनियन की क़यादत और आला नुमाइंदा की पाकिस्तान के साथ रवाबित काबिल कदर हैं। काया कैलस ने कहा कि पाकिस्तान का दौरा करने पर बेहद खुशी है। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में सालसी पर पाकिस्तान का किरदार काबिल सताइश है। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि यूरोपीय यूनियन ने अमन और सिफारतकारी की हमेशा हिमायत की है। तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग़ पर तवज्जो है। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। काया कैलस ने कहा कि पाकिस्तान ख़त्ते की बड़ी ताकत और हमारा अहम शराकत दार है। मुस्तक़िल जंगबंदी और मुज़ाकरात नागुज़ीर हैं। ईरान मुआहिदा करने में संजीदा है। ये एक अच्छा मुआहिदा होगा। ये अमेरिका और उन लोगों के लिए अच्छा होगा जो हमारे साथ हैं। डेमोक्रेट्स और दीगर लोग बिला वजह मुझ पर तनकीद कर रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मेरे लिए काम करना इस वक्त मुश्किल हो जाता है जब सियासी मुखालिफिन शोर मचाते हैं। सियासी मुखालिफिन मुख्तलिफ और मुतज़ाद मशवरे देते रहते हैं। मुखालिफिन कभी मुज़ाकरात तेज़ करने और कभी सुस्त करने की बात करते हैं। मुखालिफिन बस पुरसुकून रहें और इत्मीनान रखें, आखिरकार सब कुछ ठीक हो जाएगा। अमेरिका के साथ बातचीत और पैगामात का तबादला जारी है। क़ब्ल अज़ वक्त किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुँच सकते।
جو کچھ بھی بتایا جا رہا ہے یہ سب قیاس آرائیاں ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ انہیں پہلے کی طرح اسٹیوٹ کوف کے براہ راست پیغامات موصول ہوتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان باقاعدہ مذاکرات جاری ہیں۔ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے ایران کا ماضی کا تجربہ خوشگوار نہیں رہا، کیونکہ ایک مرحلے پر معاہدہ طے پانے کے باوجود بعد میں امریکہ اس سے الگ ہو گیا تھا۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا کہ خطے میں امریکی اڈوں پر صرف دفاع میں حملے کیے گئے، ایران کو جوابی کارروائی کا حق حاصل ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ ریاستیں اپنی زمین یا وسائل حملوں کے لیے استعمال نہ ہونے دیں۔ اسماعیل بقائی نے واضح کیا کہ موجودہ مذاکراتی دور میں ایرانی نیوکلیئر پروگرام پر کوئی گفتگو نہیں ہوئی اور اس وقت بات چیت کی بنیاد جنگ کا خاتمہ ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ ڈپلومیسی میں مذاکرات دو طرفہ ہوتے ہیں، یک طرفہ مطالبات پیش کر کے ان پر عمل کا کہنا ممکن نہیں۔ ایران اور امریکہ کے درمیان ایک بار پھر کشیدگی، ایک دوسرے کے فوجی اہداف پر حملے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے کہا کہ اس نے ایران کے شہر گورک اور جزیرہ قشم میں ایرانی ریڈار اور ڈرون تنصیبات پر حملے کیے۔ امریکی افواج نے ایرانی فضائی دفاعی نظام، ایک گراؤنڈ کنٹرول اسٹیشن اور 2 یک طرفہ حملہ آور ڈرونز کو تباہ کیا۔ ادھر ایران نے بھی جواب میں امریکی فضائی اڈے کو نشانہ بنایا۔ پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا کہ ایرو اسپیس فورس نے ایک ایسے اڈے پر حملہ کیا جسے مبینہ طور پر امریکہ نے جزیرہ سیرک پر ایک ٹیلی کام ٹاور پر حملے کے لیے استعمال کیا تھا۔ اگر اس قسم کی جارحیت دوبارہ دہرائی گئی تو اس کا مزید سخت جواب دیا جائے گا۔ روسی آئل ٹینکر کے کیپٹن کا فرانسیسی بحریہ کے احکامات ماننے سے انکار، فرانس نے روسی آئل ٹینکر کو قبضے میں لے لیا۔ فرانسیسی صدر نے کہا روس پر پابندیوں پر عمل درآمد کے حوالے سے فرانس کا پختہ عزم ہے۔ روسی صدارتی آفس کریملن نے فرانس کی جانب سے روسی آئل ٹینکر کو قبضے میں لینے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ فرانسیسی اقدام غیر قانونی اور قزاقی کے مترادف ہیں، اپنے کارگو جہاز کی حفاظت کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ بجٹ کی رقم کا بڑا حصہ قرضوں کی ادائیگی پر خرچ ہو رہا ہے۔ گزشتہ 8 سال سے پاکستان کا ترقیاتی بجٹ جمود کا شکار ہے۔ ترقیاتی منصوبے مکمل کرنے کے لیے 10,000 ارب روپے درکار ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا کمیٹی اجلاس سے خطاب، کہا غیر اہم منصوبوں کو جاری رکھنا مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل حکومت کی ترجیح ہے۔ وفاق اور صوبوں کے ترقیاتی بجٹ میں بڑا فرق آ رہا ہے۔ وفاقی بجٹ گزشتہ 8 سال سے 1,000 ارب پر کھڑا ہے، جبکہ صوبوں کا بجٹ 3,000 ارب تک پہنچ چکا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔